اور ریایا بن सोबल से यहद पैदा हुआ, और यहद से अखूमी और लाहद पैदा हुए. ये सुरीतियों के खानदान हैं, और ये इताम के बाप से हैं. यजरील और इस्मा और इदबास और उनकी बहन का नाम हिजल अल्फोनी था. और फनुएल जदूर का बाप और इजर हूसा का बाप था. ये इफ्राता के पहलौठे हूर के बेटे हैं, जो बैतलहम का बाप था. और तको के बाप अशूर की 2 बीवियां थीं, हिलाया और नारा. और नारा के उससे अहुसाम और हिफर और यतमीनी और हक्सत्री पैदा हुए. ये नारा के बेटे थे. और हिलाया के बेटे जुरत और यजुआर और इतनान थे. और कूस से अनूब और जुबीबा और हरून के बेटे अखरखील के घराने पैदा हुए. और यबीस अपने भाइयों से मौजिज था, और उसकी माँ ने उसका नाम यबीस रखा, क्योंकि कहती थी कि मैंने गम के साथ उसे जन्म दिया. और यबीस ने इसराइल के खुदा से ये दुआ की, आह, तू मुझे वाकई बरकत दे और मेरी हदूद को बढ़ाए, और तेरा हाथ मुझ पर हो, और तू मुझे बदी से बचाए, ताकि वो मेरे गम का बाइस ना हो. और जो उसने मांगा, खुदा ने उसको बख्शा. दूसरे खानदानों की फहरिस्तें. और सूखा के भाई कलूब से महीर पैदा हुआ, जो इस्तून का बाप था. और इस्तून से बैत रिफा और फासा और ईर नहास का बाप तिखना पैदा हुए. यही रैका के लोग हैं. और कनस के बेटे गुतनीएल और शिराया थे, और गुतनीएल का बेटा हतत था. और मऊनाती से उफरा पैदा हुआ, और शिराया से यूआब पैदा हुआ, जो जी खरासीन का बाप है, क्योंकि वो कारीगर थे. और युफना के बेटे कालिब के बेटे ये हैं, एरू और एला और नाम और बनी एला और कनज. और यहलल एल के बेटे ये हैं, जीफ और जीफा, टैरिया और असरी एल. और अजरा के बेटे ये हैं, यतर और मरद और इफर और यलून, और उसके बतन से मरियम और सम्मी. और इस्तमू का बाप इसबाह पैदा हुए. और उसकी यहूदी बीवी के उससे जदूर का बाप यरद, और शोको का बाप हिबर, और जनू का बाप यकूतियेल पैदा हुए. और फिरौन की बेटी बित्याह के बेटे, जिसे मरद ने ब्याह लिया था, ये हैं. और हुदिया की बीवी नाहम की बहन के बेटे कईला जर्मी का बाप, और इस्तमू माकाती थे. और सीमून के बेटे ये हैं, अमनून और रिन्ना बिन हनान और तेलून. और यसई के बेटे जोहित और बिन जोहित थे. सैला की नस्ल. और सैला बिन यहूदा के बेटे ये हैं, एर लका का बाप, और लदा मरीसा का बाप. और बैत इशबिया के घराने, जो बारीक कतान का काम करते थे. और योकीम और कोजीबा के लोग, और युआस और शराफ, जो मुआब के दरमियान हुक्मरान थे. और यसुबी लहम, ये पुरानी तवारीख है, ये कुम्हार थे. और नताइम और गदीरा के बाशिंदे थे. वो वहां बादशाह के साथ उसके काम के लिए रहते थे. शमाउन की नस्ल. बनी शमाउन ये हैं, नमुएल और यमीन, यरीब, जारा, साउल. और साउल का बेटा सलूम, और सलूम का बेटा मिबसाम, और मिबसाम का बेटा मिश्मा. और मिश्मा के बेटे ये हैं, हमुएल, हमुएल का बेटा जकूर, जकूर का बेटा समई. और समई के 16 बेटे और 6 बेटियां थीं. लेकिन उसके भाइयों के बहुत औलाद ना हुई, और उनके सब घराने बनी यहूदा की मानिंद ना बढ़े. और वो बीर सबा और मौलादा और हिसर सोआल और बिल्हा और अजम और तौलाद और बतुएल और हुरमा और सिकलाज और बैत मरकबूत और हसर सुसीम और बैत बराई और शारीम में रहते थे. दाऊद की सल्तनत तक यही उनके शहर थे और उनके गांव, एताम और ऐन और रमून और तोकन और असन, ये 5 शहर थे. और उनके सब देहात भी जो बाल तक उन शहरों के आस पास थे.
یہ ان کے رہنے کے مقام تھے اور ان کے نسب نامے ہیں۔ اور مسوباب، یملیک اور یوشا بن امسیا اور یویل اور یہو بن یوسیبیا بن شرایا بن اسیئیل اور ایلیو اینی اور یعقوبہ اور یسوخایا اور اسایا اور عدییل اور یسیمیل اور بنایا اور زیزا بن شفی بن الون بن یدایا بن سمری بن سمایا۔ یہ جن کے نام مذکور ہوئے اپنے اپنے گھرانے کے سردار تھے، اور ان کے آبائی خاندان بہت بڑھے، اور وہ جدور کے مدخل تک یعنی اس وادی کے مشرق تک اپنے گلوں کے لیے چراگاہ ڈھونڈنے گئے۔ وہاں انہوں نے اچھی اور ستھری چراگاہ پائی، اور ملک وسیع اور چین اور سکھ کی جگہ تھا، کیونکہ حام کے لوگ قدیم سے اس میں رہتے تھے۔ اور وہ جن کے نام لکھے گئے ہیں شاہ یہودا حزقیاہ کے ایام میں آئے، اور انہوں نے ان کے پڑاؤ پر حملہ کیا اور معونیم کو جو وہاں ملے قتل کیا، ایسا کہ وہ آج کے دن تک نابود ہیں، اور ان کی جگہ رہنے لگے، کیونکہ ان کے گلوں کے لیے وہاں چراگاہ تھی۔ اور ان میں سے یعنی شمعون کے بیٹوں میں سے 500 مرد کوہ شعیر کو گئے، اور یسئی کے بیٹے فلتیا اور ناریا اور رفایا اور عزییل ان کے سردار تھے۔ اور انہوں نے ان باقی امالیکیوں کو جو بچ رہے تھے قتل کیا، اور آج کے دن تک وہیں بسے ہوئے ہیں۔ روبن کی نسل۔ اور اسرائیل کے پہلوٹے روبن کے بیٹے، کیونکہ وہ اس کا پہلوٹا تھا، لیکن اس لیے کہ اس نے اپنے باپ کے بچھونے کو ناپاک کیا تھا، اس کے پہلوٹے ہونے کا حق اسرائیل کے بیٹے یوسف کی اولاد کو دیا گیا، تاکہ نسب نامہ پہلوٹے پن کے مطابق نہ ہو، کیونکہ یہودا اپنے بھائیوں سے زور آور ہو گیا اور سردار اسی میں سے نکلا، لیکن پہلوٹے کا حق یوسف کا ہوا۔ سو اسرائیل کے پہلوٹے روبن کے بیٹے یہ ہیں: ہنوک اور فلو، حسرون اور کرمی۔ یویل کے بیٹے یہ ہیں: اس کا بیٹا سمایا، سمایا کا بیٹا جوج، جوج کا بیٹا سمئی، سمئی کا بیٹا میکا، میکا کا بیٹا ریایا، ریایا کا بیٹا بال، بال کا بیٹا بعیرا، جس کو اسور کا بادشاہ تلگات پلناصر اسیر کر کے لے گیا، وہ روبنیوں کا سردار تھا۔ اور اس کے بھائی اپنے اپنے گھرانے کے مطابق جب ان کی اولاد کا نسب نامہ لکھا گیا یہ تھے: سردار یعیل اور زکریہ اور بالے بن عزر بن سما بن یویل، وہ ایروئیر میں نبو اور بال معون تک، اور مشرق کی طرف دریائے فرات سے بیابان میں داخل ہونے کی جگہ تک بسا ہوا تھا، کیونکہ ملک جلاد میں ان کے چوپائے بہت بڑھ گئے تھے۔ اور ساؤل کے ایام میں انہوں نے ہاجریوں سے لڑائی کی، جو ان کے ہاتھ سے قتل ہوئے، اور وہ جلاد کے مشرق کے سارے علاقے میں ان کے ڈیروں میں بس گئے۔ جد کی نسل۔ اور بنی جد ان کے مقابل ملک بسن میں سلکا تک بسے ہوئے تھے۔ اول یویل تھا اور صافم دوسرا، اور یعنی اور صافن بسن میں تھے۔ اور ان کے آبائی خاندانوں کے بھائی یہ ہیں: میکائیل اور مسلام اور سبا اور یوری اور یاکان اور زی اور عبر